ट्रंप एक मरूफ अमरीकी कारोबारी शख्सियत, टेलीविजन पर शख्सियत और 45वां अमरीकी सदर हैं। उनका नाम न सिर्फ अमरीका बल्कि दुनिया भर में मशहूर है और उनकी जिंदगी का सफर कामयाब। सलाम अलैकुम, वेलकम टू टूरिज्म एक्सप्लोर। दोस्तों, आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल में नया है तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का आइकन दबाएं ताकि हमारी नया वीडियो आपको बर वक्त पहुंच सके। शुक्रिया। तो चले दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। डोनाल्ड ट्रंप की तारीख एक नज़र। डोनाल्ड जॉन ट्रंप एक मरूफ अमरीकी कारोबारी शख्सियत, टेलीविजन पर शख्सियत और 45वां अमरीकी सदर हैं। उनका नाम न सिर्फ अमरीका बल्कि दुनिया भर में मशहूर है और उनकी जिंदगी का सफर कामयाब, मुतनाज़ा और दिलचस्प रहा है। उनकी कामयाब कारोबारी जिंदगी, सियासत में कदम रखना और फिर अमरीकी सदर मुंतखब होने की कहानी आलमी सतह पर ज़ेर बहस रही। इब्तिदाई जिंदगी और तालीम। डोनाल्ड ट्रंप 14 जून 1946 को न्यूयॉर्क शहर में पैदा हुए। उनके वालिद फरीद ट्रंप एक कामयाब रियल एस्टेट डेवलपर थे और उनकी वालिदा मेरी मैकलाउड एक घरेलू खातून थीं। ट्रंप का बचपन न्यूयॉर्क के इलाके क्वींस में गुजरा, जहां उन्होंने अपने वालिद के कारोबार में दिलचस्पी ली और छोटी उम्र से ही कारोबारी मुआमलात में कदम रखा। उन्होंने अपनी इब्तिदाई तालीम न्यूयॉर्क के एक मकामी स्कूल से हासिल की और फिर फोर्डहम यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया। बाद अज़ा 1968 में उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वानिया से इक्तिसादियात में बैचलर की डिग्री हासिल की। ट्रंप की तालीमी जिंदगी में उनकी मेहनत और जहानत के बावजूद वो हमेशा ये दावा करते रहे हैं कि उनकी असल तालीम और कामयाबी उनके वालिद की कारोबारी महारतों से आई है। कारोबारी कैरियर का आगाज। डोनाल्ड ट्रंप ने 1971 में अपने वालिद के कारोबार एफ ट्रंप एंड सन को संभाला और इसका नाम तब्दील करके ट्रंप ऑर्गेनाइजेशन रख दिया। उनकी कारोबारी हिकमत अमली में रियल एस्टेट की बड़ी इमारतों और होटलों की तामीर और मुनाफा बख्श मंसूबे शामिल थे। उनका पहला बड़ा मंसूबा ट्रंप टावर था, जो न्यूयॉर्क सिटी के मशहूर मेडिसन एवेन्यू पर वाक़ है। ये 58 मंजिला इमारत 1983 में मुकम्मल हुई और ट्रंप की शोहरत में इजाफा का बायस बनी। इसके बाद ट्रंप ने मुख्तलिफ शहरों में मुतअद्दिद लग्जरी होटल्स, काजिनो और रियल एस्टेट प्रोजेक्ट शुरू किए। उनकी कारोबारी जिंदगी हमेशा मुतनाज़ा रही, क्योंकि उनके कई मंसूबे माली बुहरान का शिकार हुए, मगर ट्रंप ने हर मुश्किल वक्त का सामना किया और अपने कारोबार को दोबारा इस्तेहकाम दिया। मीडिया और टेलीविजन में किरदार। ट्रंप की जिंदगी में मीडिया की अहमियत बहुत ज्यादा रही है। 2004 में वो अमरीकी टेलीविजन शो दी अप्रेंटिस में नजर आए, जिसमें उन्होंने मुख्तलिफ कारोबारी अफराद को मुलाजमतों के लिए मुंतखब किया। इस शो की कामयाबी के बाद उनकी शोहरत में मजीद इजाफा हुआ और उन्हें एक कामयाब और मुतनाज़ा शख्सियत के तौर पर पहचाना जाने लगा। दी अप्रेंटिस ने ट्रंप को अमरीका में एक मुख्तलिफ नौइयत की अवामी शख्सियत के तौर पर मुतारफ कराया। उनकी मखसूस अंदाज की गुफ्तगू, कारोबारी जहानत और गैर रिवायती तरीक़ाकार ने उन्हें अवामी पजीराई हासिल की। यही वजह है कि उनके मीडिया में इश्तिहारात, किताबें और तिजारती ताल्लुकात भी कामयाब हुए। सियासत में कदम रखना। डोनाल्ड ट्रंप ने 2015 में अमरीकी सियासत में कदम रखा और 2016 के अमरीकी सदारती इंतखाबात में अपनी उम्मीदवारी का ऐलान किया। उनकी सियासी पोजीशनें इब्तिदा में मुतनाज़ा और मुखालिफिन के लिए चैलेंज बन गई थीं। उन्होंने अपने इंतखाबी मुहिम में मुल्क की मईशत, गैर कानूनी तारिकीन वतन की रोकथाम और अमरीकी समाज में बढ़ते हुए जराइम के खिलाफ बात की। ट्रंप की इंतखाबी मुहिम ने अमरीका के अवाम में एक नई लहर पैदा की, खुसूसन उन लोगों में जो आलमी माशी बुहरान और गैर मुल्की पॉलिसियों से नाखुश थे। उन्होंने अपने मुखालिफ उम्मीदवार हिलरी क्लिंटन को शिकस्त देकर 2016 में अमरीकी सदर मुंतखब होने का एजाज हासिल किया। ट्रंप के इंतखाबात जीतने के बाद दुनिया भर में इस नतीजे पर मुख्तलिफ रद्द अमल सामने आए।
ان کی سیاسی پوزیشنیں اور بیانات ہمیشہ متنازع رہے اور انہیں آگے بڑھنے والی سیاست کے طور پر پیش کیا گیا۔ امریکی صدر بننا۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے 20 جنوری 2017 کو امریکی صدر کی حیثیت سے اپنے عہدے کا حلف اٹھایا۔ ان کی صدارت میں کئی اہم اقدامات کیے گئے، جن میں معیشت کی ترقی، غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف سخت پالیسیوں اور امریکہ کے عالمی تعلقات میں تبدیلیاں شامل تھیں۔ ٹرمپ نے اپنے پہلے سال میں امریکی معیشت کو فروغ دینے کے لیے ٹیکس میں کمی، کاروباری قوانین میں اصلاحات اور نئے تجارتی معاہدے کیے۔ انہوں نے چین کے ساتھ تجارتی جنگ کا آغاز کیا، جس کا مقصد چین سے درآمدات کو کم کرنا اور امریکی صنعتوں کو تحفظ فراہم کرنا تھا۔ ٹرمپ کی صدارت میں سب سے اہم اور متنازع اقدامات میں سے ایک امریکا سرحد پر دیوار کی تعمیر تھی، جس کا مقصد غیر قانونی تارکین وطن کو امریکہ میں داخل ہونے سے روکنا تھا۔ اس منصوبے پر شدید مخالفت اور سیاسی تنازعات پیدا ہوئے، مگر ٹرمپ نے اسے اپنی اہم پالیسی قرار دیا۔ ٹرمپ کی متنازع پالیسیوں اور تنازعات۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی صدارت کے دوران کئی متنازع پالیسیوں نے انہیں عالمی سطح پر تنقید کا سامنا کیا۔ ان کی ایگزیکٹو آرڈرز اور پالیسیوں نے ملک میں سیاسی تقسیم اور اجتماعی بحران پیدا کیا۔ ان کی امریکہ فرسٹ پالیسی نے عالمی تعلقات میں امریکہ کا موقف بدل دیا، اور یہ خاص طور پر ان کے غیر روایتی طریقہ کار کی وجہ سے مختلف ممالک میں چیلنجز کا سبب بنی۔ ٹرمپ کا رویہ اور ان کے بیانات بھی اکثر میڈیا کی توجہ کا مرکز بنتے رہے۔ انہوں نے کئی بار اپنی مخالف جماعتوں، میڈیا اور عالمی رہنماؤں کے ساتھ تنازعات پیدا کیے۔ ان کی ٹویٹس اور عوامی بیانات نے بہت سے مسائل کو مزید پیچیدہ بنا دیا۔ 2020 کے انتخابات اور صدارت کا اختتام۔ ٹرمپ نے 2020 کے انتخابات میں اپنی صدارت کے لیے دوبارہ انتخابی مہم چلائی، لیکن اس بار انہیں جو بائیڈن کے ہاتھوں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ ٹرمپ نے انتخابات میں دھاندلی کے الزامات لگائے اور اپنے حامیوں کو واشنگٹن ڈی سی میں احتجاج کرنے کی دعوت دی۔ 6 جنوری 2021 کو ان کے حامیوں نے امریکی کیپیٹل پر حملہ کیا، جس کے نتیجے میں پورے ملک میں ہلچل مچ گئی۔ اس حملے کے بعد ٹرمپ کو مواخذے کا سامنا کرنا پڑا اور امریکی کانگریس نے انہیں دوسرے بار مواخذے کی کارروائی شروع کی۔ تاہم ٹرمپ کی صدارت کا اختتام 20 جنوری 2021 کو ہوا، جب جو بائیڈن نے حلف اٹھایا۔ نتیجہ: ڈونلڈ ٹرمپ کی زندگی اور سیاست ایک متنازع اور غیر روایتی کہانی ہے۔ انہوں نے کاروباری دنیا میں کامیاب ہونے کے بعد سیاسی میدان میں قدم رکھا اور امریکی تاریخ میں اپنی ایک منفرد پہچان بنائی۔ ان کی صدارت کے دوران کی گئی پالیسیاں اور اقدامات امریکہ کے داخلی اور عالمی سطح پر اثرات چھوڑ گئے۔ ٹرمپ کی سیاست نے امریکہ کی سیاسی منظرنامے کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا، اور ان کی شخصیت کی گونج عالمی سیاست میں برقرار رہے گی۔ مزید ایسی انٹرسٹڈ ویڈیو کے لیے ہمارا چینل کو سبسکرائب کریں۔